बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। तमाम सुनने वालों को मेरा सलाम। मैं हूं राना अजीम और आज की बड़ी सबसे बड़ी खबर जिसका सबको इंतजार था वो खबर सामने आ गई। चेयरमैन पीटीआई को एक बड़ा रिलीफ मिल गया। साइफर केस एक ऐसा केस था जिसके हवाले से कई लोग कई किस्म की चहमगोइयां कर रहे थे। कोई सजाए मौत, कोई उम्र कैद और कोई कुछ कह रहा था। बल्कि बहुत से सियासतदान तो यह समझ बैठे थे कि इस फैसले के बाद बड़ा कुछ तब्दील हो जाएगा। किसी मीडिया को, किसी शख्स को इस बात का इल्म ही नहीं था कि समाअत क्या हो रही है, समाअत में क्या चल रहा है, कौन गवाह क्या पेश कर रहा है। जिस पार्टी के वकील बाहर आते, जो वह बताते, उसी बात को मान लिया जाता। लेकिन जेल के अंदर ट्रायल के हवाले से इंट्रा कोर्ट अपील पे बहस हुई। दोनों ही तरफ से काफी दलाइल दिए गए और हककार अदालत ने, दो रुकनी बेंच ने नोटिफिकेशन को, जेल ट्रायल के नोटिफिकेशन को कालअदम करार दे दिया। अब आगे क्या होगा? क्या इन कैमरा समाअत होगी? अगर चेयरमैन पीटीआई की जान को खतरा है, उनको कैमरे पे लिया जाएगा, जज साहब अदालत में होंगे, तमाम लोग केस को सुन सकेंगे, तमाम लोग बहस को देख सकेंगे, सुन सकेंगे, और क्या इसे सब लोग मीडिया में बाकायदा ला सकेंगे। असूलन तो होना चाहिए, इसलिए होना चाहिए कि अगर वाकई साइफर एक जुर्म है तो मुजरम को सजा मिलनी चाहिए, और अगर साइफर एक जुर्म नहीं है तो फिर सजा नहीं मिलनी चाहिए। इस फैसले के बाद कई चेहरों पर मायूसी छा गई है। सियासी खानदानों के अंदर एक मातम की फजा कायम हो गई है, एक गम की फजा कायम हो गई है। बल्कि वजीर आजम का ख्वाब देखने वालों के ख्वाब चिकनाचूर हो गए हैं। बहुत से लोगों ने यह कहना शुरू कर दिया है कि अब मजीद बहुत से फैसले ऐसे आने वाले हैं जिससे सियासत का रुख तब्दील हो जाएगा। अभी तो चूंकि मुख्तसर फैसला है, तफसीली फैसला जब इस वक्त जारी किया जाएगा तो उसमें बहुत सी चीज़ें सामने आएंगी। एक सवाल तो आज बड़ा अच्छा जेल के अंदर हुआ और आम शख्स भी ये कह रहा था कि अगर एक शख्स को, जो जेल में है, एक शख्स है, 2 अफराद हैं, 3 अफराद हैं या 4 अफराद हैं, अगर वो जेल में हैं और जेल के अंदर उनका ट्रायल इसलिए किया जा रहा है कि उन्हें सिक्योरिटी मुहैया नहीं कर सकते या उनकी जान को खतरा है या सिक्योरिटी रिस्क है, तो क्या फिर पूरे मुल्क के अंदर सिक्योरिटी मुहैया हो सकती थी? ये एक सवाल हो रहा था और इस यही बुनियाद बन रही थी कि अगर एक साबिक वजीर आजम को सिक्योरिटी नहीं दी जा रही या उनकी सिक्योरिटी का बंदोबस्त नहीं, तो फिर बाकी साबका वजीर आजम जितने हैं, जिनमें बाऊजी भी शामिल हैं, फिर उनको सिक्योरिटी किस तरह मिल रही थी? फिर उनको सिक्योरिटी कौन दे रहा था? फिर उनकी सिक्योरिटी का बंदोबस्त कैसे हो गया था कि अगर चेयरमैन पीटीआई की बतौर साबिक वज़ीर आज़म सिक्योरिटी का बंदोबस्त नहीं हो सकता? आज इस बड़े फैसले के बाद अब हालात आपको नजर आएगा कि किस तरफ जाते हैं। 29 अगस्त के जेल ट्रायल का नोटिफिकेशन ख़त्म हो गया है। अब दोबारा से केस की समाअत होगी। जब दोबारा से केस की समाअत होगी तो क्या
وہ لوگ جنہوں نے بیان دیا وہ وہی بیان دیں گے؟ کیا اگر ان کے بیان میں 19-20 کا بھی فرق ہوا یا 18-20 کا بھی فرق ہوا تو اس کا فائدہ کس کو پہنچے گا؟ یہ تو آج کی ایک بڑی خبر تھی. اب دوسری خبر کی طرف چلتے ہیں. دوسری خبر ہے مانیکا صاحب کا بیان. مانیکا صاحب کے بیان کے بعد بہت سے حلقوں میں چہم گوئیاں ہو رہی ہیں. یہ بیان اس لیے جاری کیا گیا کہ اس بیان کے بعد شاید یہ چیز دیکھی جائے کہ کپتان کو ایک اور کیس میں شاید اس وجہ سے سزا یا اس وجہ سے اس کی خلاف کارروائی کی جائے. لیکن میرے پاس جو اطلاع ہے، میرے پاس جو خبر ہے، وہ خبر یہ ہے کہ اس میں بھی شک اور ایک شخص کے 2 بیان ہونے کی وجہ سے یہ والا سیاسی جماعتوں کا ڈرامہ بھی ناکام جائے گا. اب بات کر لیتے ہیں ذرا الیکشن کے حوالے سے. الیکشن کے حوالے سے صورتحال یہ ہے کہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ میں پہلے نورا کشتی جاری تھی. آصف علی زرداری صاحب نے بیچ میں آ کر کچھ رول ادا کیا اور رول ادا کرنے کے بعد بلاول کو وقتی طور پر خاموش رہنے کا کہا. بلاول کے کچھ گھنٹے خاموش رہنے کے بعد پیپلز پارٹی کے اہم ترین افراد نے یہ فیصلہ کیا کہ بلاول کی خاموشی کو توڑا جائے اور بلاول کو کھل کر کھیلنے کا موقع دیا جائے. جس کے بعد بلاول نے کھل کر نہ صرف کھیلنا شروع کر دیا ہے بلکہ بلاول نے ایسے چھکے مارے ہیں اور پاکستان میں مہنگائی کا ذمہ دار مسلم لیگ نون کو قرار دیا ہے. مسلم لیگ نون کے خلاف کھل کر ساری چیزیں کی گئی ہیں. اب معاملہ دیکھنے والا ہے کہ کیا مسلم لیگ نون بلاول کے خلاف کھل کر میدان میں آئے گی. میری اطلاع کے مطابق نون لیگ نے آج فیصلہ کر لیا ہے کہ اب احترام کا رشتہ ختم. اب کھل کر بلاول، آصف علی زرداری، فریال تالپور اور باقی لوگوں کے خلاف کھل کر بات کی جائے گی. اسی وجہ سے میاں نواز شریف اور مولانا فضل الرحمان کی ملاقات کے بعد مولانا فضل الرحمان نے بلاول بھٹو پر جو تنقید کی ہے، آصف علی زرداری صاحب پر جو تنقید کی ہے اور جو سخت ترین تنقید کے نشتر چلائے ہیں، اس سے تو یہ واضح ہوتا ہے کہ وہ سارا کچھ میاں محمد نواز شریف کی رضامندی اور انہیں خوش کرنے کے لیے کیا گیا ہے. اب کھل کر میدان میں لڑائی شروع ہوگی، سیاسی لڑائی. اور اس سیاسی لڑائی میں ان 17 یا 16 ماہ کے اقتدار میں رہنے والے ایک دوسرے کے پول کھولیں گے اور ایک دوسرے کے جو پول کھولیں گے ان ایک دوسرے کے پول کھولنے میں، ایک دوسرے کے راز افشا کرنے میں حالات اس طرف چلے جائیں گے کہ ان کا بھی شاید کبھی بھی اقتدار یا پوزیشن کسی جگہ پہ بھی شاید ان کا کٹ نہ ہو. مزید کیا ہونے جا رہا ہے آپ کو بتائیں گے اگر ولاگ میں. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.